बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अल्लाह जिसको इज़्ज़त देना चाहता है अल्लाह उसको इज़्ज़त देता है, और जिसको ज़िल्लत देना चाहता है उसको ज़िल्लत देता है। इस वक्त अगर आप पूरे सिस्टम को पाकिस्तान के ऑब्ज़र्व करें तो लगता ये है कि सिस्टम एक तरफ खड़ा है और एक अकेला शख्स है, उसको गिराने के लिए पूरे का पूरा निज़ाम उसके ऊपर हमलावर है, और वो अकेला शख्स इमरान खान है। लेकिन उसके बावजूद काबू नहीं आ रहा, और कप्तान ने एक बार फिर यह साबित किया है कि वो इन सब के ऊपर भारी है और वो बाजी ले गया। बाजी किस तरीके से ले गया है कि आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि इस वक्त पूरी हुकूमती मशीनरी और हुकूमत के जो लोग हैं उनका एक ही फोकस है कि वो इमरान खान को किसी तरीके गिरफ्तार करके जेल की सलाखों के पीछे भेजना चाहते हैं, जिसके बाद उनकी अना की तस्कीन हो जाएगी, जिसमें राना सनाउल्लाह है, जिसमें शहबाज शरीफ है, हमजा शहबाज है, ये सारे के सारे लोग जो हैं उसमें शामिल हैं। लेकिन कप्तान इनके हाथ नहीं आया, बल्कि जो गिरफ्तार करने वाले हैं वो खुद जो है वो गिरफ्त में आ गए हैं और उनकी खुद पकड़ हो गई है, खुद पकड़े गए हैं। किस तरीके से आपको ये बताऊंगा। दूसरे नंबर के ऊपर चल के आपको ये बताऊंगा कि फैसलाबाद प्लान नहीं चला, वो प्लान चौपट हो गया। जो मैंने आपको बताया था कि ख्याल ये है कि खान साहब को पकड़वाया जाए, वहाँ पे कोई हुजूम मॉब के ज़रिए कोई खेल खेला जाए। अब कराची का एक नया प्लान लॉन्च किया गया है। ये वही शराब है, पुरानी शराब है, लेकिन नई बोतल के अंदर बंद करने की कोशिश की गई है, नई बोतल के अंदर लाके उसको बेचने की कोशिश की गई है। ये कोशिश कामयाब होती है या नहीं होती, फिर ताहिर अशरफी का ज़मीर जाग गया है। ये किस किस्म के लोग हैं जो हमारे मजहबी हमारी रहनुमाई करते हैं, और इनका रवैया, इनका रिकॉर्ड क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलती रहें, तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। मैंने आपको शुरू में बताया कि कप्तान को जो गिरफ्तार करने का ख्वाब देखने वाले थे वो खुद पकड़े गए हैं। आपको मालूम है कि इस वक्त जो मस्जिद नबवी का वाक़या है उसके ऊपर FIR दर्ज हो चुकी है, और उसी के अंदर ये गिरफ्तार करना चाहते हैं इमरान खान को, जिस पे राना सनाउल्लाह और आज़म नज़ीर तारिड़ जो वज़ीर कानून है उन्होंने एक बाकायदा बातचीत भी की और ये बताया जी कानून अपना रास्ता लेगा और मेरिट के ऊपर सब कुछ होगा। काश पाकिस्तान में ऐसा ही होता और ये मॉडल टाउन वाले बेचारे जो हैं उनको कानून मेरिट पे फैसला कर देता, उनको इंसाफ फराहम कर देता। ये जो हमारे सैकड़ों केसेस जिनमें लोग जेलों के अंदर सड़ मर जाते हैं, लेकिन उनको ये भी नहीं आता, उनको सुन लिया जाए, उनसे पूछ लिया जाए कि आपका जुर्म क्या है, कि आपने जुर्म किया भी है कि नहीं किया। लेकिन जारी बात है वहाँ पे सूरत हाल जो है वो ऐसी होती नहीं है। अच्छा, अब एक तो मदीना टाउन के अंदर, फैसलाबाद के अंदर अवाम ने रद्द-ए-अमल दिया है, उस रद्द-ए-अमल की वजह से भी फ़र्क पड़ा है। लोग इनको डर लगा है कि ये तो उल्टा के हो गया, लोग तो उल्टा इमरान खान की हिमायत में आ गए हैं कि आप ये गलत केसेस बना रहे हैं। दूसरा, कप्तान ने इनको नॉकआउट कर दिया। जो मैं कह रहा हूँ ना, कप्तान फिर बाजी ले गया। वो नॉकआउट या बाजी ले जाना कैसे मुमकिन हो पाया है, मैं आपको उसकी पहली ये बता देता हूँ कि इन्होंने लोकल खेलने की कोशिश की। मामला पाकिस्तान का नहीं था, इन्होंने पाकिस्तान में लाने की कोशिश की और पाकिस्तान में अपने तरीके से उसको हैंडल करने की कोशिश की। चूंकि इन्होंने गलत किया तो कप्तान फिर इनको इनके तरीके से और इनकी ज़बान में जवाब देना जानता है। कप्तान ने इस मामले को, लोकल मामले को इंटरनेशनल लेवल पे ले जाने का फैसला कर लिया, और वहाँ टांगें इनकी कांपती हैं क्योंकि फिर इदारे पूछते हैं, और वहाँ पे तो ये अपने आप को बहुत लिबरल, सेकुलर और पता नहीं क्या कुछ साबित करते हैं। तो जब वहाँ से उनको असल हकायक दिखाए जाएंगे तो वो ये जो हर बार जाते हैं अपनी नई CV पुट करके आते हैं, वो तो बर्बाद हो जाएगी। तो इस हवाले से क्या हुआ है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला कर लिया है और इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि ये जो मामला है इसको बैनुल अक़वामी फोरम के ऊपर उठाया जाएगा, इसको सिर्फ पाकिस्तान तक, सिर्फ बयानात की हद तक या उन चीज़ों तक ना रखा जाएगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि ख्याल ये किया जा रहा है कि ये पहला मौका है कि हुकूमत ब्लास्फेमी लॉस को, अपने मुखालिफिन को दबाने के लिए हुकूमत की सतह पे ये पहली बार हो रहा है कि उसको इस्तेमाल किया जा रहा है। क्योंकि इससे पहले जो आम अफराद हैं, मुख्तलिफ तबकों के या मुख्तलिफ गैर हुकूमती जो गिरोह हैं, वो ये काम करते हैं, लेकिन हुकूमत की सतह पे ऐसा काम नहीं होता रहा। अब इस बारे में
دو تین چیزیں کی جا رہی ہیں. پہلے نمبر کے اوپر شیریں مزاری، چونکہ وہ انسانی حقوق کی منسٹر بھی رہی ہیں، ان کو ذمہ داری دی گئی ہے. اور شیریں مزاری صاحبہ جو ہیں وہ اقوام متحدہ کے جو انسانی حقوق کے خصوصی نمائندے ہیں ان کو خط لکھ رہی ہیں. ان کو خط لکھ کے اس بابت آگاہ کیا جائے گا کہ کس طرح سے جعلی ایف آئی آر تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے ان کے خلاف لانچ کی گئی ہیں اور ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی ہے. اور یہ ریلیجن کارڈ کھیل رہے ہیں صرف اس سے اپنی پولیٹکس کو بچانے کے لیے، لیکن اس ریلیجن کارڈ کی وجہ سے ان پولیٹیکل شخصیات کو، جس میں عمران خان شامل ہیں، ان کی زندگیوں کو خطرہ ہو سکتا ہے یا ان کے لیے کتنا سینسیٹیو ہو سکتا ہے، اور ان سے باقاعدہ انکوائری کا مطالبہ کیا جائے گا. اب آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ ہم تو پہلے ہی فیٹف کے اندر پھنسے ہوئے دیگر چیزیں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کی، اگر یہ بھی ہو گیا تو پھر ہم کیا کریں گے. اس کے بعد فواد چودھری صاحب نے تو فوری طور پہ ایمنسٹی انٹرنیشنل کو ان کی توجہ بھی دلا دی ہے، اور اب جب یہ معاملہ اس طرف گیا ہے، انٹرنیشنل سٹیج کے اوپر گیا، یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، اب تھوڑا سا انہوں نے گھبرانا شروع کر دیا. اب آتے ہیں دوسری طرف کہ وہ جو فیصل آباد پلان تھا وہ تو چوپٹ ہو گیا. اب پھر کیا کریں، کیونکہ فیصل آباد والا پلان یہ تھا کہ چونکہ وہ رانا ثناءاللہ کا اپنا علاقہ ہے تو وہاں پہ ذرا ایس ایچ او پولیس والے بیچاروں کی کیا مجال ہے، جب جو علاقے کا بڑا طاقتور آدمی ہے جو اپنے آپ کو انٹیریئر منسٹری میں لے کے بیٹھا ہوا ہے، تو اس کے سامنے کون بول سکتا ہے. اب وہ تو کام ہوا نہیں ہے، عوام کی وجہ سے، میڈیا کی وجہ سے، تحریک انصاف کی کامیاب حکمت عملی کی وجہ سے. تو اب کیا ہو رہا ہے، اب دوسرے نمبر کے اوپر ایک اور پلان، کراچی پلان لانچ کر دیا گیا. اب کراچی پلان کیا ہے؟ کراچی پلان یہ ہے کہ ایک نئی جو شراب ہے وہ پرانی جو شراب ہے وہ نئی بوتل کے اندر لا کے بیچنے کی کوشش کی گئی. چونکہ فیصل آباد کے اندر بلاسفیمی لاس کا استعمال 295A کا استعمال کیا گیا، توہین مذہب کا، تو لوگوں نے کہا یہ آپ ایک مذہب کو اپنے سیاسی مقصد کے لیے استعمال کیوں کر رہے ہیں. لیکن یہ صورتحال کراچی کے اندر تھوڑی تبدیل کر دی گئی ہے. کراچی کے اندر تھوڑا نیریٹو تبدیل کیا گیا ہے اور وہاں پہ ریاستی اداروں والا جو منجن ہے وہ بیچنے کی کوشش کی گئی ہے کہ عمران خان جی لوگوں کو ریاستی اداروں کے خلاف بھڑکا رہا ہے، اور اس کی وجہ سے یہ امکان ہے کہ ریاست کے اندر جو دنگا فساد ہے، جو چیزیں ہیں وہ پیدا ہوں گی. اور مثال دی گئی ہے اس کی پریس کانفرنس کی، حالانکہ اس شخص کے بارے میں ان سے نہیں ہو رہا، ان سے تو فیلڈنگ بھی اچھی نہیں لگ رہی. کہ جو شخص لاہور جلسے میں کھڑا ہو کے کہتا ہے کہ دیکھو میرا ہونا یا نہ ہونا معنی نہیں رکھتا، اس ملک کے لیے فوج کا ہونا معنی رکھتا ہے، ایک مضبوط فوج، ورنہ ہمارا دشمن ہمیں کھا جائے گا، ہمیں حصوں میں توڑ دے گا. اچھا، اس کو لے کے آپ اس کے خلاف ریاستی اداروں کے خلاف بھڑکانے کا کیس بنا رہے ہیں، اکسانے کا. لیکن جو گجرانوالہ جلسے کے اندر پاکستان کے حاضر سروس جرنیلوں کے نام لے کے اور پھر ان کے بارے میں الیکشن چوری کے الزام لگانے کی باتیں کرتے ہیں، ان کو تو آپ نے حکومت دے دی ہے. تو اور ادھر آپ کا رویہ بالکل الگ ہے. اچھا، پھر اس سے مجھے نا دوہرے معیار سے ایک اور شخص یاد آ گیا، طاہر اشرفی. میں اب کیا کہوں، وہ کہتے تو اپنے آپ کو علامہ طاہر اشرفی ہیں. وہ جناب کچھ روز پہلے تک عمران خان کے ساتھ تھے، ان کے معاون خصوصی بھی تھے. اب جیسے ہی نئی حکومت آئی ہے تو وہ بالکل جیسے آلو ہر سبزی کے ساتھ نہیں فٹ ہو جاتا، ایسے ہی وہ فٹ ہو گئے ان کے ساتھ. تو وہ سعودی عرب کا ٹور بھی کر کے آئے. اب وہ فرما رہے ہیں جی عمران خان کے ہوتے ہوئے کون سا ایسا دن تھا ان کے مدرسوں کے اوپر چھاپے نہیں مارے گا، اور کیا کچھ. کو خدا کا خوف کریں، اپنے منصب کا جس نام کے اوپر کر رہے ہیں کہ ابھی کل کی بات ہے اور آپ اس کے ساتھ ہٹو بچو اور مزے لیتے رہیں. آج آپ کا ضمیر جاگ گیا. پھر جناب ایک اور مسئلہ جو ہے وہ عید کا مسئلہ ہے. اور آج ہم تو سب روزہ رکھ رہے ہیں اور روزہ رکھا ہے، لیکن دوسری جانب پشاور کے اندر اور خیبر پختونخوا کے اندر سرکاری طور پہ عید منانے کا اعلان کر دیا گیا. جبکہ گورنر جو قائم مقام ہے شوکت یوسفزئی صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو کم از کم جو ہے وہ نہیں کریں گے، اور وہ اپنی سرکار والی عید جو ہے. پھر ہزارہ کے اندر بھی اب یہ معاملہ ختم ہونا چاہیے. ہم اس جدید دنیا کے اندر رہتے ہوئے بھی اپنا دنیا کے اندر مذاق بنواتے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آدھا ملک آج عید منائے، آدھا ملک کل منائے؟ یہ سلسلہ اس پہ یہاں پہ فواد چوری پر یاد آتے ہیں کہ ایک سائنٹیفک معاملہ ہے، اور یہ سائنٹیفک طریقے سے اس کا حل نکالنا چاہیے اور سائنٹیفک لوگوں کے حوالے کر دینا چاہیے. چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ. خدا حافظ.